फारूक सत्तार साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत सारी दुआएं, रमज़ान मुबारक। रमज़ान मुबारक, खुश रहे और जिए बहुत सारा। आप भी बहुत जिए और हम आपसे सीखते हुए जीना चाहते हैं। और जब से मैं तो कहूँगी जब से मैंने करियर शुरू किया है, बहुत सारी चीज़ें MQM के मुख्तलिफ लीडरों से या बाकी जितनी भी सियासी पार्टीज़ हैं उनसे हम सीखते हैं, बात करने का तरीका ख़ास तौर पर। एंड देन हम जानते हैं कि शेर व शायरी से भी आप माशाल्लाह काफ़ी शगफ रखते हैं। तो शेर पढ़ता हूँ, याद कर लेता हूँ, पढ़ता हूँ, शायरी खुद नहीं की मैंने। खुद नहीं किया, ठीक है। अच्छा फारूक सत्तार साहब, हमने बात तो करनी है थोड़ी सी हल्की फुल्की आपकी रूटीन के बारे में, लेकिन जो इस वक्त सीरियस मैटर है मैं चाहूँगी उससे हम आगाज़ कर लेते हैं। MQM को बहुत ज़्यादा एतराज़ है इस चीज़ के ऊपर, ये जो करारदाद रेजोल्यूशन अब पेश की गई है सिंध असम्बली के अंदर। सबसे पहले मैं चाहूँगी कि एतराज़ क्यों और आप क्यों कह रहे हैं कि ये आइन के मुनाफी है? सीरियस बात से आपने जो शुरू किया ना ये ट्रांसमिशन, ऐसा ना जो रोज़ा लग रहा है लोगों को और ज़्यादा तो मेरे ख्याल में उसको मैं लाइटर साइड पे बयान करता हूँ। देखिए, बहुत आसान सी बात है ना, पाकिस्तान एक फ्रेगमेंटेड या स्प्लिट सोसाइटी है, और अगर पाकिस्तान के इंतज़ामी यूनिट्स या सूबे 4 हैं, लेकिन पाकिस्तान में ज़बानें, कल्चर, लोगों की उमंगें वो मुख्तलिफ़ ख़ित्तों में मुख्तलिफ हैं। यानी एक ही सूबे में एक सूबा बाइलिंगुअल भी हो सकता है, जैसे बलूचिस्तान है, जैसे सिंध है, बाय एंड लार्ज इट्स अ बाइलिंगुअल प्रोविंस ना। अच्छा, फिर वहाँ पहले से एक डिवाइड, पीपल्स पार्टी ही ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद जब प्राइम मिनिस्टर बने और मुमताज़ भुट्टो यहाँ चीफ मिनिस्टर थे, तो एक कोटा सिस्टम ना पंजाब में है, ना बलूचिस्तान में है, ना KPK में है। पहले से एक डिवाइड की हुई है, अर्बन एंड रूरल डिवाइड। इसका मतलब है कि उन्होंने खुद अपने सूबे को 2 में पहले ही तकसीम किया हुआ है, और इसका मतलब है कि वो 2 तरह से ट्रीट कर रहे हैं। रूरल सिंध के लिए एक पॉलिसी है उनकी, जो सिंध के बड़े हैं, बडेरे जागीरदार, जो वहाँ एक मौरूसी सियासत भी चलती, और दूसरा जो है वो अर्बन सिंध के लिए। तो इसका मतलब अगर एक ही सिंध है और तकसीम नहीं है, तो फिर हमने अगर कहीं से भी ये बात कर दी कि इंतज़ाम यूनिट्स बनने चाहिए पूरे मुल्क में। 47 में हम आज़ाद हुए, आप 1950 से लेकर आज तक हमारे साथ जो ममालिक आज़ाद हुए, इंडोनेशिया है, चाइना है, कई और ममालिक आप ले लें जो हमसे बड़ी आबादी वाले मुल्क हैं, इंडोनेशिया, चाइना, अमेरिका, इंडिया। इंडिया के सूबे थे 17 जब हम अगस्त 47 में अलग हुए, आज 34 हैं। अच्छा, वहाँ कोई इशू नहीं है, कोई अल्लाह ना करे नफ़रत का, इसमें कोई कहीं नफ़रत का इशू। It is only an administrative way to give powers to the smaller and smaller section of society so that they better manage themselves. अच्छा, आपका मुतालबा बिल्कुल भी गलत नहीं है, और ये सिर्फ सिंध नहीं, पंजाब के अंदर भी नए सूबों की बात होती रहती है कि सराइकी सूबा होना चाहिए, पंजाब सूबे की चलती है, बहावलपुर की रियासत को बहाल करने की बात है, और KPK में भी है हज़ारा डिवीजन। उनके एस्पायरेशंस कि पाकिस्तान के अंदर पिछली चंद दिहाइयाँ अगर हम उठाकर देखें, पॉलिटिकल टर्मोइल इस तरह का है, हुकूमतें आती हैं, चली जाती हैं, कुछ पता नहीं होता इन्होंने चलना है या नहीं चलना। तो उस सूरत में एक इंतज़ामी ढांचा ऐसा हम बना ही नहीं पाए, या कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ऐसी तब्दीली कर ही नहीं पाए, मौका ही नहीं मिला करने का। और अब अगर करना चाह रहे हैं तो सिंध असम्बली की इजाज़त भी लाजमी है, उनकी पॉलिटिकल विल भी लाजमी है। आपको लगता है कि वो कर लेंगे? इस मुल्क में एक रूलिंग एलीट है ना, ठीक है, हुक्मरान तबका, और वो मुख्तलिफ सियासी जमातों के अंदर भी है, जो कि बहुत आसानी से इलेक्शन लड़ता है, मौरूसी सियासत करता है, वडेरे हैं, जागीरदार हैं, सरमायादार हैं। मिडिल क्लास की एम्पावरमेंट मेरे ख्याल में बहुत कम सियासी जमातों में आपको नज़र आएगी। और MQM एक ऐसा मॉडल थी जो पढ़े लिखे नौजवानों को और मुतवसत तबके से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवानों को आगे लाई थी। तो एक उम्मीद थी कि ये आगे जाकर, लेकिन फिर MQM के इमेज को टार्निश किया गया, टेंट किया गया, तो उसकी, और उसमें MQM का भी बाई डिफ़ॉल्ट कहीं गलतियाँ थीं। फिर बाई डिज़ाइन कुछ ऐसी चीज़ें MQM के साथ की गई कि वो नज़र आए कि MQM जो है वो एक पॉलिटिकल पार्टी शायद कम है और उसमें वायलेंस कहीं ज़्यादा है। मैं उस हिस्ट्री में नहीं जा रहा, वो गिवन द फैक्ट। लेकिन गुज़िश्ता 9 सालों से जब हमने लंदन से पार्टी को अलग किया, अच्छा मुझे बताएं कि मेरे तो चंद सवाल आते हैं कि ये जो 18 सालों से जो सूबाई खुद मुख्तारी मिली 18वीं तरमीम के ज़रिए से,
اس کے بعد تو ایک مضبوط مرکز بھی ختم ہو گیا اور مضبوط صوبے آ گئے. پہلے کہا کہ مضبوط مرکز مضبوط پاکستان کی ضمانت ہے, اب کہا جاتا ہے کہ پھر کہا کہ مضبوط صوبے مضبوط پاکستان کی ضمانت ہے. پاکستان کا تجارتی خسارہ اسی طرح ہے, بڑھ رہا ہے, برآمدات کم ہو رہی ہے. ویتنام آج سے 35 سال پہلے اس کی $5 بلین تھی ایکسپورٹ, ہماری $10 بلین تھی. وی ول ڈبل دین ویتنام. آج ویتنام 405 پہ چلا گیا 5 سے, اور ہم 10 سے 30 پر آئے. اچھا فاروق تو اس کا مطلب دیکھیں, میں صرف اس کو کنکلوڈ کر لوں. جی پلیز. میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ یہ کہتا ہوں, پوری دنیا میں جہاں ایکسپورٹس بڑھی, جہاں فارن ایکسچینج بڑھا, فارن ریمیٹنس بڑھا, مین پاور زیادہ ایکسپورٹ ہوئی, اس کی جو کامیابی کی کنجی ہے وہ ایمپاورڈ لوکل گورنمنٹ ہے. 140A کے تحت اختیارات دے دو جو ہمارا آئینی ترمیم بل ہے. 26ویں میں نہیں شامل ہوا, 27ویں میں وعدہ کیا کہ نہیں ہوا, اب 28ویں میں کہا گیا ہو جائے گا. مسئلہ پتہ ہے کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ MQM آلموسٹ تمام حکومتوں کا حصہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, آپ آتے ہیں کچھ پوائنٹس کے ساتھ آتے ہیں, کچھ مطالبات کے ساتھ آتے ہیں کہ ہمارے یہ مطالبات مانے جائیں گے تو اس کے بعد ہم حکومت کا حصہ بن جائیں گے. آپ جوائن کر لیتے ہیں, کچھ وزارتیں مل جاتی ہیں, اینڈ آپ کے وہ جو مطالبات ہوتے ہیں وہ وہیں کے وہیں رہتے ہیں, اس کے بعد وہ حکومت بھی ختم ہو جاتی ہے. تو آپ کا جو ووٹر ہے, سنس آئی ہیو لیوڈ ان کراچی, میں 2 سال کراچی میں رہ چکی ہوں, تو مجھے تھوڑا بہت وہاں کا کی جو گراؤنڈ ریالٹی ہے اس کا پتہ ہے. آپ کا ووٹر آپ سے یہ سوال کرتا ہے کہ ہم نے آپ کو مینڈیٹ دیا تھا ان مطالبات کے ساتھ کہ آپ نئے صوبے کی بات کریں گے, آئیڈینٹی کی بات کریں, ان سب چیزوں کی, اینڈ ایٹ دا اینڈ جب گورنمنٹ ختم ہوئی ہے تو وہ حاصل ہی نہیں کر پائے. تو آپ لوگ بھی تو جواب دہ ہیں نا کچھ حد تک. پہلے تو آپ اپنی جو معلومات ہے اس کی تصحیح کریں, اور MQM کے جتنے بھی دور الیکشن جیتنے کے بعد سے 1987-88 آنورڈز رہے. میں نے کہا آلموسٹ آپ رہے ہیں, اس گورنمنٹ کا حصہ ہے, اس سے پچھلے والی گورنمنٹ کا حصہ بھی تھے, PDM کا بھی گورنمنٹ کا بھی آپ حصہ تھے. دیکھیں جو ہے نا 2010 کے بعد تو اٹس انٹائرلی ڈفرینٹ بال گیم نا, بالکل چیزیں بدل گئیں کیونکہ اب صوبوں کے ہاتھ میں اختیار آ گیا. اچھا, ہم 2010 سے لے کر اب تک صوبائی حکومت میں کتنے سال رہے یہ دیکھیں. ہم وفاق میں تو رہے, لیکن جب شاہد خاقان عباسی تھے وفاق میں اسی جماعت کے ساتھ رہے جن کی سندھ میں حکومت ہے نا, پیپلز پارٹی. اب دیکھیں پیپلز پارٹی وفاق کے اندر حکومت میں ہے, ایسا نہیں ہے نا, سندھ میں آپ لوگ اپوزیشن میں ہیں. دیکھیں پیپلز پارٹی بھی PMLN کے ساتھ ہیں, ان کے الگ پیکٹ ہے, ہمارے ساتھ کوئی کمبائنڈ پیکٹ نہیں ہے. MQM کا PMLN کے ساتھ الگ پیکٹ ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ مطلب یہ نہیں اوور سمپلیفائی. ستار صاحب کہا تو اتحادی جماعتیں ہی کہا جاتا ہے نا, اتحادی حکومت ہی کہا جاتا ہے. کوئی مشترکہ ایجنڈا نہیں ماں سوائے اس کے کہ 8 کانسٹیٹیوشنل عہدے پیپلز پارٹی والے لے جائیں وزارتیں لیے بغیر. MQM کو 2 وزارتیں وہ دی گئی ہیں جو صرف اسلام آباد. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس اتنی پاور نہیں ہے اس وقت وفاق کے اندر کہ آپ اپنی بات جو ہے وہ منوا سکیں؟ آپ کے پاس ہے اتنی پاور MQM کے پاس؟ ہمارے پاس ایک زمانے میں جب ہم ایک ڈیسائسو فیصلہ کن قوت ہوتے تھے, پیپلز پارٹی اور PMLN بڑی پارٹیاں ہوتی تھیں, تو ہمارے پاس ایک ڈیسائسو ووٹ ہوتا تھا, تو ہماری پاور تھوڑی زیادہ تھی. اب چونکہ PTI اور PMLN نمبر 1 اور 2 ہے اور پیپلز پارٹی نمبر 3 ہے, تو پیپلز پارٹی کے ہاتھ میں یہ والا اسٹرنگ ہے جو ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے گزشتہ چند سالوں سے. تو اس کو تھوڑا سا اس پرسپیکٹ میں بھی دیکھیں. تو ہم جوائن اگر کرتے ہیں, ہم نے PTI جوائن کی تو اس میں بھی جو ہم سے وعدے وعید کیے, لیکن PTI کا بھی زیادہ ڈیپینڈنس تھا پیپلز پارٹی پر, جبکہ وہ ان کے ساتھ حکومت میں شامل نہیں تھے. ایک خاموش مکمکا تھا, گٹھ جوڑ تھا, نیکسس تھا پردے کے پیچھے. اسی طریقے سے آج بھی PMLN کا زیادہ انحصار ان پر ہے. اگر ہم چھوڑ بھی دیں گے صرف ہمارے اینکرز, میڈیا اور کچھ ووٹرز کی خوشی کے لیے, تو وہ تو کہیں گے اچھا ہماری تو کوئی خوشی نہیں ہے. فاروق ستار صاحب جو لوگ ہیں نا وہ سوال کرتے ہیں نا, وہ MQM سے سوال کرتے ہیں. سوال کی تشفی کے لیے اگر ہم چھوڑ بھی دیں تو اس سے PMLN کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. ہاں, ان کی اس جمہوریت نوازی کا پول ضرور کھلے گا کہ وہ چاہتے ہیں MQM کو ساتھ رکھنا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ MQM کو یوز تو کر رہے ہیں لیکن MQM کو ڈیلیور نہیں کر رہے. اچھا, آپ بھی تو مرضی سے یوز ہو رہے ہیں نا, مرضی سے ہی ساتھ ہیں نا, آپ کے پاس وزارتیں ہیں. میں تو اس کو اور آپ کو اور آسان کر دیتا ہوں. دیکھیں 18 سالوں میں کیا ہوا ہے کراچی کے ساتھ. چلیں میری بھی غلطی نکال لیں, عوام بھی مجھ سے ناراض ہوں گے جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں, مان لیا میں نے سب کچھ, لیکن کیا اس سے کراچی کا حل یا میں حکومت چھوڑ دوں گا حل نکلا ہے؟ میں تو سمپلی کہہ رہا ہوں کہ میں حکومت میں ہوں وفاق میں یا نہیں ہوں. مسئلہ صوبائی خود مختاری کے بعد جو مادر پدر اختیارات وسائل ملے ہیں اور بدترین اور کرپٹ ترین حکمرانی قائم ہوئی ہے گزشتہ 16 سالوں میں, 18 سالوں میں,
उस हुक्मरानी के नतीजे में कराची की सड़कें, कराची की एक नया कतरा तो मैं फारूक सत्तार साहब यही तो बात कर रही हूँ कि आप भी तो 18 साल 20 साल इसलिए आप भी तो इस सिस्टम का हिस्सा रहे ना। अब 3 हल है, आपने अलग होकर एहतजाज तो नहीं किया ना। 28वें आईनी तरमीम का हिस्सा एंड दिस इज नॉट कराची स्पेसिफिक, इट इज फॉर 144 सिटीज एंड डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ पाकिस्तान। तरक्की के इंजन बन जाएंगे। चाइना जैसे मुल्क में जहाँ 1 पार्टी रूल है, कोई डेमोक्रेसी नहीं है, लेकिन वहाँ पर भी ये उनके शहर इतने बाइख्तियार, बावसीला और मौसर हैं कि वो तरक्की के इंजन बने। और आज चाइना की एक्सपोर्ट देख लें, वियतनाम की मैंने आपको एक्सपोर्ट बताई 405, ये सिर्फ उनके एम्पावर्ड लोकल गवर्नमेंट। इसमें कोई शक है ही नहीं, बस इसमें तो कोई शक नहीं है कि डेवोल्यूशन ऑफ पावर होनी चाहिए। ये नहीं कर रहे तो वो नारे आ रहे हैं कि नए इंतजामी यूनिट्स बने, तो उस पर करारदाद आती है कि 239 आर्टिकल के होते हुए कैसे होगा, हम सूबे के चौधरी हैं, वडेरे हैं, बड़े हैं, हमारी कॉलोनी है कराची। इसके ऊपर भी बहुत सारे सवाल आ जाते हैं ना कि चलें 2/3 मेजॉरिटी ये फैसला कर लेती है। एक सवाल, 2/3 मेजॉरिटी पार्लियामेंट के अंदर ही फैसला कर लेती है कि नए सूबे बनने चाहिए या बनेंगे। सिंध असेंबली कहती है कि भाई हम तो नहीं मानते, तो फिर क्या होगा? ये मैं तो हल लाया हूँ ना, ऐसा थोड़ी कि मैं रुक जाऊंगा। अच्छा, क्या है? मेरे पास भी तोड़ है। एक सिंपल मेजॉरिटी है, जॉइंट सेशन ऑफ पार्लियामेंट 2 मार्च को होने वाला, सदर खिताब करेंगे, उसी को बढ़ा दें। अच्छा, आपका कोई इरादा है वैसे लेकर जाने का? देखिए हम तो मूव करेंगे कुछ ना कुछ ना। अच्छा, लेकिन मेरा कहना ये है कि आर्टिकल 48 क्लॉज 6 239 में चलो सूबे से पूछना, 48 क्लॉज 6 में रेफरेंडम की बात करते हैं, बल्कि पाकिस्तान के जिस खित्ते में टर्मोइल बार बार होता है और वो पाकिस्तान का वाहिद कौमी शहर हो जो 65% रेवेन्यू मरकज को, 90% सूबे को और 55% एक्सपोर्ट का जिम्मेदार हो, अगर उस शहर से आवाज़ है और वो शहर फाइनेंशियली भी कौमी शहर है, नेशनल सिटी, और उसके साथ साथ एक बात गौर करें, अपनी हैयत और नौयत के पाकिस्तान की तमाम ज़बानें बोलने वाले कराची में, पाकिस्तान के हर इलाके के लोग अब कराची में हैं, तो ऑल द मोर ये उनसे पूछने, कराची के पंजाबी, पख्तून, सराइकी, सिंधी, बलोच, हजारीबाग। अच्छा चले मुझे एक ब्रेक लेते हैं। आर्टिकल 48 में रेफरेंडम करा दें, और रेफरेंडम की परमिशन कौन देगा? जॉइंट हाउस, सिंपल मेजॉरिटी, 2/3 की जरूरत ही नहीं है। कंटिन्यू करते हैं, एक ब्रेक की तरफ जाते हैं। जबरदस्त किस्म की ना अग्रेसिव सी गुफ्तगू चल रही है सिंध के, जिसके अंदर हम डाइव कर रहे थे और जिस पे फारूक सत्तार साहब हंस भी रहे थे कि मुझे लग रहा है ब्रेक में रोजा अफ्तार करवा देना आपने मेरा। तो अब हम वहाँ से हट के थोड़े से जरा खिलंडरे मजेदार सवालात की तरफ जाते हैं। और सर, शायरी आपने कहा आप खुद नहीं करते, लेकिन आपको पढ़नी पसंद है, रीड करनी पसंद है। याद कर लेता हूँ, याद कर लेते हैं। और आपके अंदर ह्यूमर का टच भी हर जगह न, थोड़ा सा नहीं है सर, मजेदार टच है आपका। मैं चाहता हूँ ये आप कहें मजेदार, समझा करो ना। अच्छा, तो सर कॉलेज के टाइम के और उस टाइम के रमज़ान में और आज के टाइम के रमज़ान में फ़र्क क्या है? जाहिर है कि उस वक्त पढ़ाई का बोझ था जी, और अब पढ़ाने का बोझ है, समझाने का बोझ है, तो ये फ़र्क है। अच्छा, आपकी कॉलेज की मेमोरी के अंदर कोई एक ऐसा दोस्त के जिससे आप रमज़ान में दूरी इख्तियार कर लेते थे कि यार ये मेरे ईमान के लिए अच्छा नहीं है? मेरे ख्याल में मैंने ऐसा कभी दोस्त बनाया नहीं जिससे थोड़ी देर के लिए भी मैं दूर हूँ। प्यारी बात, प्यारी बात। ऐसा दोस्त कोई होना ही नहीं चाहिए। यानी कि जितने भी दोस्त हों दिल के करीब थे, दिल से करीब थे, आज तक दिल में थे और आज भी दिल में है। तो बीच में दूरियां आई थी। एक मिनट पार्टी में और कौन कौन है? देखिए, ऐ दावर हशर मेरा नाम आया अमाल मत पूछ, इसमें कुछ पर्दा नशीनों के नाम भी आते हैं। अरे वाह, क्या बात है। अच्छा, ये जो दूरियां बीच में दोस्तों में आई थी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर, वो अभी भी हैं या हो गया ठीक? पॉलिटिक्स इज द आर्ट ऑफ डूइंग। हम अगर तीनों भाइयों में ये समझ है कि भाई वी आर इन पॉलिटिक्स एंड वी कैन नॉट, मैं अपनी सारी बातें नहीं मनवा सकता अपने 2 भाइयों से, वो सारी बातें मुझसे, और कौन सी जमात है जिसमें आपस में इख्तलाफ नहीं? क्या ईमानदारी से बताएं, हमजा, शहबाज और मरियम नवाज क्या एक पेज पर हैं? देखिए ना, लोग उसको तो टेलीस्कोप से देखते हैं, उनकी दूरियों को, और हमारी दूरियों को माइक्रोस्कोप में देखते हैं। वो थोड़े जरा मसले ज्यादा हो गए थे ना। मुजम्मिल में फारूक सत्तार साहब, आपको याद नहीं? हमारी दूरियां नजर आती हैं बहुत बड़ी बड़ी, और उनकी दूरियां छोटी नजर आती हैं। नहीं, हमें प्रेस कॉन्फ्रेंसेस याद हैं, बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस वो तो थी ना। अच्छा, फिर टॉक ऑफ द टाउन तो बनेगा ना फिर मामला। लेकिन हम मैनेज करेंगे इंशाल्लाह, और एक कॉमन एजेंडा बेहतरी है, बेहतरी है, दिलों से शिकवे दूर हुए। कॉमन एजेंडे पे अगर हम दिल से लग जाएंगे ना इंशाल्लाह, और जो कि लग रहा है, तो उसमें ये कि अगले इंतखाबात में 35 साल से कम उम्र के लोगों को 50% टिकट्स उन्हें देने,
اور جو تنظیم کی ری آرگنائزیشن کرنی اس میں بھی تنظیمی اسٹرکچر میں بھی 50% لوگ 35 ایئر سے کم. ہماری پاپولیشن 65% یا 63% اگر ینگ یوتھ ہے تو یوتھ بلج کو کہیں نہ کہیں تو لا کے ان کے انٹرسٹ کو تو الائیو کرنا ہے. اگر انہیں موقع ہی نہیں دیں گے, چانس نہیں دیں گے, ذمہ داری نہیں دیں گے اور ہم چودھری بنے بیٹھے رہیں گے تو کیسے کام چلے؟ دس از ٹائم کہ میں مصطفیٰ بھائی یا خالد بھائی میں سے کون بڑا کون چھوٹا, دس از ناٹ دی ایشو. Who after three of us? اچھا فاروق صاحب, you are all the one جو کہ بڑے ینگ تھے جب جوائن کیا, اور ایم کیو ایم کا یہ خاصہ رہا ہے کہ نوجوانوں کو ٹکٹ دیتی تھی. اب آگے ارادہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ نوجوانوں کو فیس بنایا جائے گا؟ میں اپنی گارنٹی تو دے سکتا ہوں, لیکن ہمارے تینوں کے درمیان بھی یہ طے ہے انشاءاللہ, اور پارٹی کے اندر بھی جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اس میں بھی ہے کہ ہمیں 50% پارٹی کے اسٹرکچر میں اور 50% لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز 2027 میں ہوں گے انشاءاللہ. تو اس میں ہمیں 50% یہ کینڈیڈیٹس جو ہے 35 سال سے کم عمر کے, اور اس میں بیٹیوں کو ہم لوگ یوتھ, اور اللہ کرے ایک بیٹی انشاءاللہ کراچی کی میئر بنے پہلی مرتبہ. کراچی بھی ہم اپنی بیٹیوں کے ہاتھوں میں دیں گے. 2 سال گزارے تم کوالیفائی. اگر ہم لوگ کراچی کو دیکھیں, کراچی کے ایشوز کو دیکھیں اور پاکستان کی آنے والی جنریشن کو دیکھیں تو وی آر مور انکلائنڈ ٹورڈ سالونگ دا ایکچوئل پرابلمس. ناؤ 3 مہینے کے ٹائم کے اندر آپ کو لگتا ہے کہ کراچی کے اندر سڑکیں اس طرح کی بن سکتی ہیں جس طرح زرداری صاحب نے کہا اسلام آباد جیسی بنائی جائیں؟ This is also because of our mounted pressure. ہم نے اتنا دباؤ بڑھایا گول پلازا کے بعد. میں نے کہا بیٹا یہ تمہارا واٹر لو ہے. نیپولین بھی بہت مست تھا, ایک کے بعد ایک ملکوں اور زمینوں کو قبضہ کر رہا. I am loving the Karachi coming out of you. نیپولین بھی بہت مست تھا. لیکن آخر میں جب واٹر لو آیا تو وہاں اس کی شامت آئی, and then it was a fall for him. تو یہ ان کا واٹر لو ہے گل پلازا. اینڈ الحمدللہ میرے بچوں نے, میرے ریسرچر نے نکال لی وہ فائل جس کو چھپا دیا گیا تھا, جو اینٹی کرپشن کا کیس وڈرا ہوا ہے اور ہائی کورٹ 2010 میں وڈرا ہوا ہے. ہائی کورٹ کو بھی نہیں پتا, ہائی کورٹ کیس چلا رہی ہے, تاریخ میں تاریخ دے رہی ہے. 2018 میں پوچھ رہی ہے بھائی یہ لوگ کیوں نہیں آ رہے, تو پھر ہائی کورٹ کو بتایا گیا بھائی 8 سال پہلے تو کیس وڈرا ہو گیا ہے. آپ کی باتوں سے مجھے ایسا لگ رہا ہے کچھ بڑا آنے والا ہے. کچھ بڑے کی تیاری ہے. And this time my optimism has some reason also, some foundation also. میں تو ویسے بھی optimist ہوں کیونکہ میں چاہتا ہوں اگر موٹیویشن نہیں, پیشن نہیں تو پھر آپ بیکار میں مطلب سیاست میں آپ کو تو لوگوں کو مایوسی سے امید کی طرف لانا ہے. اور ہم نے 2.5 ارب روپے کا پیکیج لے کے M&A فنڈ کا کچھ سڑکیں بنائی, 95% کوالٹی سڑکیں بنی, لوگ خوش ہیں. پانی کے کچھ مسئلے حل کیے, کچھ گٹر کی لائنیں ٹھیک کی. کام کرے 15,000 کا جلسہ میں نے سرجانی میں کیا اپنے حلقے میں. نہیں تو اب آپ کو امید کتنی ہے کہ 3 مہینے میں بن جائیں گی؟ آپ اسلام آباد میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں. ان سے پوچھے, مجھ سے اگر میں آپ سے امید پوچھی, امید ہے اسی طرح یہ ان کو تازیانے برساتے رہے ہنٹر, ہم اپنی پریس کانفرنسز میں اپنی تپش ہے, اپنی حدت ہے, اس کو اس کی آنچ ان کو بھیجتے رہے, تو پھر تو 3 مہینے میں شاید کچھ ہو جائے. یہ ہیٹ پہنچی ہے ایوان صدر, یہ ہیٹ پہنچی ہے بلال بھٹو زرداری جو ان کے چیئرمین ہیں, اور انہوں نے کلاس لی ان کی, اور انہوں نے کہا کہ میاں تم کر کیا رہے ہو, مجھے ہر طرف سے شکایتیں آ رہی. تو یہ ایم کیو ایم کا کریڈٹ ہے کہ ایم کیو ایم نے ان کو. اچھا آپ مراد علی شاہ نکل رہے ہیں سڑکوں پہ, وزٹ کر رہے ہیں, شرجیل نکلے ہیں اپنے, مطلب یہ کہ وہاں سے نکل آئے. میں نہیں کہہ رہا بلوں سے نکل آئے, لیکن نکل آئے. اسی طریقے سے آپ نے دیے نہ کہہ کے نہ کہہ کے بھی کہہ دیا نکلے. اچھا پھر میئر نکلا ہے, میئر جا رہا ہے. جی جی سر, the devil is in the details and you know the truth is between the lines کہ جہاں پڑھنا ہوتا ہے. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایک ایسا مسئلہ اس سارے پرابلم کے سینٹر پہ جو آپ کو لگتا ہے کہ نہ آپ کے ہوتے ہوئے حل ہوگا نہ آگے جا کے حل ہو سکتا ہے. دیکھیں مجھے اس بات کی پرواہ نہیں کہ میری لائف ٹائم میں یہ حل ہوتا ہے نہیں ہوتا. دا سونر دا بیٹر. پاکستان دس از میں کہتے ہیں نا کہ ناؤ اور نیور, ہوڑی نہیں تو کٹی نہیں والی سچویشن اب آ گئی ہے. اب ہم وی کانٹ افورڈ مور ایکسپیریمنٹس نا. اب ہم ایک زوران ممدانی جو نیو یارک کا میئر ہے, اینڈ ہی از ناٹ اونلی زوران ممدانی, a Muslim, a different, a middle class. انہوں نے تو انسپریشن مرتضی وہاب سے نہیں لی تھی ینگ میئر ہونے کی. نہیں, یہی بات تو انہوں نے کہی تھی نا. میں تو 27 سال کی عمر میں میئر بنا تھا. I remember جب زوران ممدانی بنے تو یہ بات آئی تھی سندھ گورنمنٹ کے ریپرزینٹیٹیو کی طرف سے کہ انہوں نے ہم سے انسپریشن لی ہے, پہلے ہم ینگ میئر لے کر آئے تھے. پھر تو میں کلیم کروں کہ میں تو 27-28 سال کی عمر میں بنا تھا کراچی کا میئر. پھر مصطفیٰ کمال 33 سال کی عمر میں بنے تھے. تو اصل یہ تو پھر 45 سے اوپر کی سال میں بنے نا. یہ تو ہم تو 35 کے نیچے والوں کو بنا رہے تھے, یہ بھی آئے بنائے ان کو. لیکن زوران ممدانی افیکٹو
ज़ुरान ममदानी मतलब ये कि रिस्पॉन्सिव एक सिस्टम हो जो रिस्पॉन्सिव हो, और फिर इसमें ये ना हो कि ये सूबा करेगा, मल्टीपल एजेंसी कंट्रोल ना हो कि आप एयरपोर्ट से निकले तो इलाका सिविल एविएशन का है, फिर निकले तो डिग रोड कैंटोनमेंट आ रहा है, फिर उसके बाद आगे गए तो शारा फैसल वो आ जाएगी सोसाइटी की लैंड, फिर उससे आगे गए तो केडी की लैंड, फिर आगे गए तो किमसी की, यानी शारा फैसल भी 8-9 एजेंसीज में डिवाइडेड है। तो कभी मतलब कहीं की वो कहते हैं ना उससे कि टू मैनी कुक्स स्पॉइल द ब्रॉथ, सो दिस इज यूनिफाइड, वन अम्ब्रेला, वन एजेंसी, ऑल ऑटोनोमस पावरफुल कराची, ऑल अथॉरिटेटिव कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन, LDA, KDA, MDO उसके अंडर हो, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी क्यों, कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी वो उसके अंडर हो, मेयर शुड बी द अल्टीमेट आंसरेबल रिस्पॉन्सिबल फादर ऑफ द सिटी, उसको जिम्मेदार बन। पूरी दुनिया में ऐसा है ना, जैसे अमेरिका, UK, यूरोप नहीं, फार ईस्ट में चले जाएं, चाइना में वन पार्टी रूल है, कम्युनिस्ट पार्टी, बट 15 पार्टी इलेक्शन लड़ती है लोकल गवर्नमेंट के शंघाई का, और 4 कैंटून के 4 फारूक साहब, मुर्तज़ा वहाब साहब भी तो रोते रहते हैं कि उनके पास इख्तियार नहीं है, वो बोल नहीं सकते उस तरह से। हाँ, बोल नहीं तो सकते। मैं तो मुर्तज़ा वहाब की जंग लड़ रहा हूँ ना कि उनका अपने CM और उनकी अपनी पार्टी उन्हें इख्तियार देने के लिए, उनके और सईद गनी साहब के आपस में वजीर बल्दियात के मसले चलते रहते हैं। गो ऑफ यू, मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस दिमाग में आ रहे हैं और सारे मेरे जो है ना वो मेरे साथ प्रोग्राम करने पड़ेंगे, सर मुझे करने पड़ेंगे, और मेरे जो है ना वो along the lines of understanding you, not Karachi, not Sindh, and that is आप अफ्तारी पर्सन हैं अपनी जिंदगी में या सहरी पर्सन हैं? मैं मेरे ख्याल में रोज़ा पर्सन और रोज़े रखना बचपन से आदत भी है और जाहिर है कि उसका एहसास भी है। सहरी भी मेरी बहुत होती है मॉडरेट, और इफ्तार भी मेरा मॉडरेट होता है आपका? हाँ, मतलब आई एम नॉट a food lover kind of a person. कराची में रहते हुए दाल चावल मेरी मरगूब ग़िज़ा है, भिंडी। नली निहारी नहीं पसंद आपको? मैं तो कराची की नली निहारी नहीं है, लेकिन आगे है तो खाली, मतलब कि बहुत शौक से वो नहीं है। हलीम, बिरयानी कराची की। कभी बहुत बदपरहेजी का मूड हो तो हर दिल अजीज कबाब मेरे PIB के इलाके के, ओहो आप आएंगे तो सिर्फ कराची इसलिए आया करेंगे।